बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मेरे दोस्तों, इमरान खान साहब को ठिकाने लगाना है, शहबाज मुनीर जरदारी की रजीम को बचाना है, पाकिस्तानी अवाम का दिल छन छनों से बहलाना है। इस मौजू पर बात करूँगा इस व्लॉग में। इसके अलावा मैं बात करूँगा ईरान अमेरिका जंग को लेकर। जंग तो बढ़ गई है, पाकिस्तान में ढंढोरे पीटे जा रहे हैं और जश्न मनाया जा रहा है जंग रुकवाने का। इस जंग के रुकने की इतनी खुशी शायद ईरान को भी नहीं हुई। ईरान में इतना जश्न नहीं मनाया जा रहा जितना पूर्व प्रधानमंत्री मियां शरीफ शहबाज और उसकी काबीना मना रही है। असल हकीकत क्या है? जंग तो बढ़ गई है, जंग तो ख़त्म हुई ही नहीं। इस मौजू पर भी बात करूँगा। बहुत ख़ास व्लॉग होगा, मुकम्मल देखिएगा इस व्लॉग को। और दूसरा, आपसे ये भी गुजारिश करूँगा कि इस मुल्क में वक्त के फ़िरौनों यजीदों ने मेरे जैसी आवाज़ों और आपकी समातों के दरमियान जो डिजिटल फायरवॉल लगाई है, उसके असरात को ज़ाहिर करने के लिए ये ज़रूरी होगा जो दोस्त मुझे देखते हैं ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, कमेंट्स लिखिएगा और बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आप मेरे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन भी मौसूल करते रहें। बगैर किसी तवक्कुफ़ के मैं अपने मौज़ूआत पर आता हूँ। ज़रा पहले बात इमरान खान की पाकिस्तान की कर लें और बाद में वो जंग जिस पर शहबाज शरीफ डांस फरमा कर स्विमिंग पूल में नहा कर सवाब दारैन हासिल कर रहा है, उसका तज़किरा बाद में रखते हैं। पहले ज़रा पाकिस्तान की सियासत पर बात करते हैं। इमरान खान साहब से कल सुलेमान सफ्दर की मुलाकात हुई, उनके वकील की। 1 घंटा तक ये मुलाकात जारी रही। सुलेमान सफ्दर साहब जेल से निकले, साथियों ने कोशिश की उनसे बातचीत की जाए, लेकिन पता था बातचीत तो नहीं होगी, बातचीत तो कोई ना हुई। लेकिन बाद में उन्होंने अपनी 3-4 ट्वीट्स के ज़रिए से इमरान खान के हवाले से जो मालूमात देनी थी वो दी। और उन ट्वीट्स में जो है एक अलार्मिंग बात यह है कि उन्होंने कहा कि बाकी तो इमरान खान साहब की सेहत तो ठीक है, लेकिन जो अलार्मिंग चीज़ है कि इमरान खान की मुलाकात में बुशरा बीबी को नहीं बुलाया गया। और सुलेमान सफ्दर साहब का कहना था कि वो मुकम्मल आइसोलेशन में हैं। अब उनको टेलीविज़न भी नहीं की सहूलत भी उनके पास, बाहर की दुनिया से उनका कोई ताल्लुक़ नहीं है। और जेल में भी उन्हें आइसोलेशन में बिल्कुल कैद तन्हाई में रखा गया है। इस तरह की कैद कातलों, बहुत बड़े डाकुओं को भी शायद नहीं दी जाती। जेल के कैदी एक दूसरे से उनका मेल मिलाप भी होता है, नमाज पढ़ते हैं, कुतुब पढ़ना चाहें तो किताबें पढ़ते हैं। इमरान खान साहब को किताबें भी नहीं दी जा रही। दूसरी बात जो बहुत ही बड़ी अलार्मिंग है वो इमरान खान की सेहत के हवाले से है। सुलेमान सफ्दर साहब का यह कहना था कि उनकी आँख की बिनाई और ज़्यादा मुतासर हो चुकी है। अब यह है क्या? हकीकत इसकी यूँ खुलती है कि इमरान खान के वफ़ादार दोस्त जो पार्टी के वफ़ादार थे, इमरान खान के मुखलस साथी थे, वो तो सारे कोई कोट लखपत जेल में है और कोई किस जेल में। और उनके हवाले से अगर बात की जाए तो एजाज चौधरी के हवाले से ये बात है, वो बहुत बड़ी उम्र के हैं और उनकी तबीयत इंतहाई, उनको किडनी का प्रॉब्लम आ रहा है और उनका यूरिया लेवल बहुत ही बड़ा हुआ है, जिस्म पर सूजन आ गई है। तो किसी भी वक्त अल्लाह माफ़ करे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ने का वक्त आया चाहता है। हो सकता है कि जेल में ही क्या कुछ हो सकता है। देखें, बीमारी होती है, ज़िंदगी मौत का तो अल्लाह को पता है। लेकिन डॉक्टर यास्मीन राशिद ज़ाहिर है एक इतनी बड़ी उम्र की खातून हैं जो कि 50 मीटर भी चलने के काबिल नहीं हैं, तो जो चल नहीं सकती अब। तो उनके साथ जो जबर व तशद्दुद हो रहा है गुज़श्ता 4 सालों से, ये सारी कहानियाँ अपनी जगह। इमरान खान इसलिए ठिकाना है कि इमरान खान को के केसेस नहीं लगाए जा रहे, इमरान खान के मुखलस दोस्तों के केसेस नहीं लगाए रहे, अदालतें केसेस सुनने से ही इनकार कर रही हैं। जस्टिस डोगर की डोगरा राज वाली इस्लामाबाद की अदालत ने ये सुलेमान सफ्दर को जो मुलाकात का था, ये भी एक बहाना है। मुलाकात के लिए तो अपने मुवक्किल से वकील तफसीली मुलाकातें करते हैं, हर रोज़ की बुनियाद पर मुलाकातें करते हैं और ज़ाहिर है अपने मुवक्किल की मुशावरत से ही आगे केस बढ़ता है। तो इमरान खान साहब की मुलाकातें ही नहीं हैं, 3 महीने से कोई मुलाकात नहीं हुई। तो मुलाकातें फिर जो मुजरम भी होता है उसके लवाहिकीन को भी फांसी के जो जिसको दी जानी होती है, कत्ल का मुजरम होता है,
تو اس کی بھی لواحقین سے، رشتہ داروں سے، دوستوں سے ملاقاتیں ہوتی ہیں. پوری دنیا میں ایسے ہی ہوتا ہے. عمران خان ایک ایسا خطرناک قیدی ہے. اس طرح تو گوانتانامو بے میں جو جنگی قیدی تھے ان کے ساتھ بھی یہ سلوک نہیں ہوا جو آج پاکستان کے سابق وزیر اعظم اور پاکستان کے ہر دل عزیز اور مقبول ترین لیڈر کے ساتھ ہو رہا ہے. تو اس کا مقاصد کیا ہے؟ مقاصد ایک ہی ہیں، شہباز منیر زرداری کو بچانا ہے. ان کے راستے کی دیوار ہے عمران خان، لہذا عمران خان کو ہر صورت ٹھکانے لگانا ہے. بھلے وہ پوری زندگی جیل کی کالی کوٹلیوں میں گزاریں اور اس کے بعد جیل ہی میں مریں، اور مرنے کے بعد قبر کی کالی کوٹلی میں چلے جائیں گے، اور میں، آپ، اس ملک کے عوام، ہم تماشا دیکھتے رہ جائیں گے. ان لوگوں نے اس ملک کو یرغمال بنایا ہوا ہے. یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ ملک میں لا اینڈ آرڈر نتھنگ، ملک میں کانسٹیٹیوشن موجود ہی نہیں ہے. ملک کی یہ عدالتیں مجھے تو نظر نہیں آ رہی. ملک کی اکانومی کسی حوالے سے بھی کوئی مثبت اشاریہ نہیں مل رہا. ایسے میں پاکستان کے عوام کا دل بہلانا ہے. اور دل کیسے بہلانا ہے؟ دل ایسے بہلانا ہے کہ آپ کو زندہ رہنے کے قابل تو انہوں نے نہیں چھوڑا. میرے پاکستانیوں، میرے نوجوانوں، میرے بچوں، زندہ رہنے کے قابل انہوں نے ہمیں نہیں چھوڑا. مہنگائی کا جو عروج ہے، مہنگائی کی جو شرح ہے اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ پاکستان میں ہے. دوسری طرف میں نے کہا عوام کو، پیٹرول کی پرائسز انٹرنیشنل مارکیٹ میں نہیں بڑھی، پاکستان کی پہلے بڑھی. دنیا کے کسی ملک میں 2-4-5% سے زیادہ دوران جنگ بھی قیمتیں نہیں بڑھی، پاکستان میں 100% سے بھی زیادہ بڑھی. اب قیمتیں بالکل نیچے آ گئی ہیں. بلکہ پہلے جو قیمتیں تھیں، جب آپ کو پیٹرول 150 روپے پر لیٹر ملتا تھا، اب اس سے بھی قیمتیں نیچے $100 پر آ گئی ہیں. بلکہ 100 سے بھی نیچے، میرے خیال میں $97 پہ گزشتہ روز قیمتیں گر چکی ہیں. لیکن ابھی تک بڑھانے میں انہیں کتنی جلدی تھی، گھٹانے میں جلدی نہیں ہے. اب یہ کیا کریں گے جی کہ ہم نے بہت بڑا کیا ہے، قیمتیں ہیں ہی اتنی کم. پیٹرول کی پرائس پر لیٹر، پرائس پیٹرول کی 60-65 روپے لیٹر ہے. تو یہ کریں گے 200 کا کر دیں گے، 250 کا کر کے کہیں گے دیکھیں بھائی ہم نے بڑا کمال کیا ہے پاکستانی عوام پر. آپ سارے بھکاری ہیں، میں بھکاری ہوں، ہم جانور ہیں، ہم فقیر ہیں، ہم متولی ہیں کسی دربار کے، اور ہم ان کے آگے کٹورے لے کے بھیک مانگ رہے ہیں. اور اس بھیک میں انہوں نے ہمیں یہ کہے گا شہباز شریف دیکھیں ہم نے بہت بڑا کارنامہ کر دیا. بلے بلے. اس لیے میں نے کہا ہے عوام کا دل چھنچھنے سے دل بہلانا ہے، اور یہ عوام ہے کہ چھنچھنے سے بہل جاتی ہے. تو یہ ہے اصل سچویشن اس وقت پاکستان کی. عمران خان صاحب نے ایک بہت ہی مثبت بات یہ کی ہے جیل میں کہ پنڈی کو ہونے والا جلسہ، جو آج جلسہ ہونا تھا، عمران خان نے، کیونکہ بیرونی دنیا سے بھی لوگ یہاں پر آ رہے ہیں، یہ جو جنگ کے بہانے پہ آگے میں بات کروں گا کہ یہ مذاکرات، جنگ شنگ تو بڑھ گئی ہے، کہاں کی جنگ، کہاں کی ثالثی جنگ وغیرہ کوئی رکی شکی نہیں ہے. اور رکے گی تو امریکہ نے یہ واضح کر دیا ہے کہ یہ اگر رکتی ہے تو انہوں نے چائنا کو کریڈٹ دیا ہے. آئی ڈونٹ نو کہ چائنا کا کیا کریڈٹ زیادہ اس میں کیسے اسے دیا ہے. پاکستان کا وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم یہ چائنا کیوں گیا تھا؟ اس وقت بھی میں نے اپنے ولاگ میں سوال اٹھایا تھا. تو وہاں پر یہی کرنے کے لیے افغانستان کا مسئلہ بھی ہے. تو افغانستان کے مسئلے پر چلے بعد میں کبھی بات کروں گا، وہ بھی بڑا پیچیدہ مسئلہ ہے. اور پاکستان کے لیے ایران امریکہ جنگ سے بڑا مسئلہ، پاکستان نے خود افغانستان پر حملہ کیا ہوا ہے. بہت سے 500-600 افغانی اس جنگ میں مارے جا چکے ہیں. جنگ تو یہاں بھی ہو رہی ہے، لیکن دنیا کا فوکس ایران اور امریکہ اور اسرائیل کی جنگ کی طرف ہے. لہذا پاکستان کی جنگ، لیکن چائنا کے کنسرن پاکستان اور افغانستان کی جنگ سے ہیں. اور چائنا نے پاکستان کے وزیر خارجہ کو وہاں بلا کر افغانستان کے لوگوں کو بھی بلایا ہوا تھا. وہاں پر اس نے کیا مذاکرات کرائے اور چائنا نے کیا آرڈر دیا، اس پر میں بعد میں بات کروں گا کسی اور ولاگ میں. اس وقت میں ذرا آتا ہوں اپنا ایران اسرائیل جنگ، جس جنگ کو لے کر یہ ٹویٹ شہباز شریف نے تقریباً 15-16 گھنٹے ہو گئے ہیں یہ کیا ہے. اور یہ ٹویٹ کل کیا ہے، بلکہ اس سے کچھ زیادہ ٹائم ہو گیا ہے. میں معذرت چاہوں گا اگر ٹائم کا 1-2 گھنٹے میں اوپر نیچے بتا دوں.
मैं कोशिश करता हूँ आप तक सच्ची बात पहुँचाऊँ। बहरहाल जो ट्वीट किया है, ये ट्वीट शहबाज शरीफ ने उस वक्त किया है जब इजराइल ने यह कहा है जी कि उसने 10 मिनट में 100 स्ट्राइक किए हैं लुबनान पर। एक तरफ तो ये जंग बंदी हुई है और दूसरी तरफ उसी वक्त जब ये जंग बंदी पर की बातें कर डांस करके सवाब दारैन हासिल कर रहे हैं, उसी वक्त इजराइल ने लुबनान पर 10 मिनट में, ये इजराइल के डिफेंस मिनिस्टर का कहना है कि हमने 10 मिनट में उसमें बेरूत बहुत कंजस्टेड आबादी है। बेरूत ऐसा शहर है यहाँ पर बहुत ही घनी आबादी है। लुबनान वैसे भी छोटा सा मुल्क है, इतना बड़ा मुल्क तो है नहीं। अच्छा, लुबनान की आबादी के हवाले से बात करें तो वहाँ पर तकरीबन 50% पॉपुलेशन है मुसलमानों और क्रिश्चियंस की। ये आपकी मालूमात के लिए बताता चलूँ कि वहाँ पर क्रिश्चियंस भी बड़ी तादाद में रहते हैं। फिर दूसरी बात यह है कि लुबनान के बिजनेस सेक्टर में या कुछ है, वहाँ पर फ्रांस भी बहुत बड़ी तादाद में फ्रांसीसी भी रहते हैं। वहाँ पर हिजबुल्लाह है जो अहले तशी की जमात है और वो जो जिसे ईरान की सपोर्ट है और वो ईरान को सपोर्ट करते हैं, हिजबुल्लाह वाले। उनको लेके, हालांकि लुबनान में मुसलमानों की अक्सरियत भी नहीं है, तकरीबन बराबर है। मेरे ख्याल में 52% मुस्लिम्स हैं। ये आप देख लीजिएगा, अंकल गूगल से चेक कर लीजिएगा, अपना ब्रिटेनिका से या विकिपीडिया से, मैं तो वहीं से लेता हूँ, वहाँ पर सच्ची बातें होती हैं, पूरी तहकीक शुदा स्टैटिस्टिक्स होते हैं। तो आप विकिपीडिया से, ब्रिटेनिका से देख लें। लुबनान में मेरे ख्याल में 48 या 47% जो है क्रिश्चियन आबादी है और 52-53% मुस्लिम आबादी है। बिल्कुल बराबर है। छोटा सा मुल्क है, बहुत ही खूबसूरत मुल्क है, तारीखी हवाले से कदीम तहजीबों का वो अमीन है। और बेरूत शहर जो है वहाँ पर बहुत ही कंजस्टेड आबादी है। अब इजराइल मुसलसल घनी आबादियों को, जहाँ मुसलमान आबाद हैं बेरूत शहर की, उनको निशाना बना रहा है। वहाँ पर कोई अस्करियत नहीं, आम लोगों को। और कहते हैं जी कि 500 से ज़्यादा लोगों को इजराइल ने गुज़श्ता रोज़ हमलों में मार दिया है। जंग तो बढ़ गई है। मुकम्मल सीज़ फायर का ऐलान हुआ है तो कहाँ की सीज़ फायर? जवाब में जब इतने बड़े हमले हुए हैं बेरूत पर, हिजबुल्लाह पर, लुबनान पर, ईरान ने भी फिर दोबारा ज़ाहिर किया है और ईरान ने यह कहा है कि जंग ख़त्म तब होगी, वो ऐसी ही ख़त्म होगी कि आखिरी मिसाइल हम खुद चलाएंगे। जंग का आखिरी जो मिसाइल है वो हम छोड़ेंगे। तो जंग अभी ख़त्म नहीं हुई। बहरे हरमुज़ के हवाले से भी खबरें, ताज़ा तरीन इत्तलाहात हैं कि ईरान ने पहले ही सुरंगें वगैरह बिछाई हुई थी, तो बहरा हरमुज़ दोबारा बंद हो रहा है। बहरा हरमुज़ भी खुल नहीं रहा। और क्योंकि जंग की, मैंने कहा ना, जंग तो बढ़ गई है। ये वायलेशन कहाँ से हो रही है, ये सवाल। अच्छा, अब बहाने बनाए जा रहे हैं। इजराइल कह रहा है कि ये मुआहदा मेरा तो है ही नहीं, जंगबंदी का मुआहदा मेरा तो नहीं है, मैं तो हमले करूँगा। इजराइल ये कह रहा है, बिन नेतन्याहू ये कह रहा है कि मेरा कोई मुआहदा नहीं है, और वो खुलेआम लुबनान पर एक तरफ हमले कर। दूसरी तरफ अमेरिका कह रहा है कि ये मुआहदा सिर्फ बहरा हरमुज़ के हवाले से हम ये गुफ्त शनीद कर रहे हैं, सिर्फ बहरा हरमुज़ खुलवाना है, बाकी इजराइल और लुबनान की जंग तो इस मुआहदे में शामिल ही नहीं है। जबकि ईरान ने अपने जो 10, अमेरिका ने 15 नुकात और ईरान के 10 नुकात दिए हैं, उनमें मुकम्मल सीज़ फायर है पहले मरहले में, बाकी बातें बाद में होंगी, देखी जाएंगी। लिहाजा मुझे जो लग रहा है जंग तो बढ़ गई है। इस्लामाबाद में इस गरीब मुल्क की इकानमी का बेड़ा गर्क करेंगे। पूरा इस्लामाबाद बंद कर दिया है। इस्लामाबाद के तमाम बड़े होटल्स की सिक्योरिटी इंतहाई सख्त कर दी गई है। सरीना होटल के इर्द गिर्द तो आज परिंदा भी, आज ही हालात ऐसे, मेरा एक दोस्त है उससे मेरी अभी बात हुई है, तो इस तरह के हालात सरीना होटल के हैं। वहाँ आकर अमेरिका के इनके जो मेहमान हैं, इनके जो बाप हैं, वो आकर क़याम करेंगे। तो ये है सूरत हाल इस वक्त जंग के हवाले से। अब इस जंग को लेकर ये इसने जो ट्वीट की थी, ज़रा मैंने, अच्छा, ये ट्वीट शहबाज शरीफ ट्वीट नहीं करता, उसे लिखाया कुछ स्क्रिप्ट मिलता है, उसे शहबाज शरीफ की ट्वीट करके वो लिख देते हैं। शहबाज शरीफ वैसे भी आप उसकी गुफ्तगू से ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो अदबी हवाले से बात करें तो वो किस क्लास का आदमी है। ट्वीट में लिखा है, विद द ग्रेटेस्ट ह्यूमिलिटी
I am pleased to announce that the Islamic Republic of Iran and the United States of America, along with their allies, have agreed to an immediate ceasefire everywhere, including Lebanon and elsewhere, effectively and immediately. یہ شہباز شریف کہہ رہا ہے کہ سیز فائر میں اب امریکہ اور اسرائیل کہہ رہے ہیں وہ نہیں ہے، اب اس میں شہباز نے لکھا کیا ہے. تو یہ معاہدہ تو بڑھ گیا ہے. میں نے آپ کو کہا میں دوبارہ آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں، مکمل ٹویٹ ہی پڑھ کے سنا دیتا ہوں، ذرا غور سے سنیے گا. ٹویٹ میں شہباز شریف لکھ رہا ہے with the greatest humility I am pleased to announce that the Islamic Republic of Iran and the United States of America along with their allies have agreed to an immediate ceasefire everywhere including Lebanon and elsewhere effectively and immediately. I warmly welcome the sagacious gesture and extend deepest gratitude to the leadership of both the countries and invites their delegations to Islamabad on Friday, 10th April 2026 to further negotiate for the conclusive agreement to settle all disputes. یہ کہہ رہا ہے کہ وہ بلا رہا ہے کہ تمام ڈسپیوٹس کو حل کر کے لیے میننگ فل ڈائلاگس کے لیے اسلام آباد نیگوسیشن کے لیے بلا رہا ہے. لیکن پہلے یہ کہا ہے تھینک فل، اس نے کہا ہے کہ یہ جو تھینک فل ہونے کے ساتھ ساتھ اس نے کہا ہے سیز فائر ہیو ایگری ہوئے ہیں سیز فائر پر این امیڈیٹ سیز فائر، اور آگے ایوری ویئر انکلوڈنگ لبنان اینڈ ایلسویئر، تو لبنان بھی اس میں شامل ہے، وہاں پر بھی سیز فائر تھا. تو سیز فائر تو نہیں ہوا، یہ ٹویٹ کر رہا ہے. تے اینو میں نہیں کچھ کہہ سکتا، یہ پنجاب دے بھائی پنجاب ہے جی، یہ کوئی گل کرو تے ایجیاں لیڈراں نوں جڑے انہاں جھوٹ بولدے نے انہاں نوں پنجابی میرے بھرا جڑے ہیں وہ کھوتے دے پتر کہندے نے، تے پٹھان میرے بھائی جو وہ خر بچے کہتے ہیں، انگریزی میں سن آف ڈنکیز کہتے ہیں یا کچھ کہتے ہیں. تو میں کوئی بھی نہیں کہندا، کھوتے دے پتراں نوں کھوتے دا پتر ہی کہنا وا. تو یہاں پر بات ختم کروں گا. نیکسٹ ولاگ میں ذرا عمران خان کے حوالے سے کچھ بہت ہی وہ نیکسٹ ولاگ میں کروں گا، افغانستان اور عمران خان کے حوالے سے بات کروں گا، اور اس حوالے سے بھی بات کروں گا کہ آج اگر عمران خان آزاد ہوتا تو کیا ہوتا. اس پہ بھی انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں تفصیل کے ساتھ بات کروں گا. اس وقت مجھے اجازت دیجیے. آخر میں اپنی بات ختم کرنے سے پہلے ایک بار پھر آپ سے گزارش کروں گا، یہ آپ کا اپنا ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہے، آپ کا چینل ہے، میں آپ کی آواز بنتا ہوں، ایک نوجوان یوٹیوبر ہوں، اب تک سچ پہنچاتا ہوں. وقت کے یزیدوں فرعونوں نے میری آواز اور آپ کی سماعتوں کے درمیان باقاعدہ ایک ڈیجیٹل فائر وال ہے تاکہ آپ میری آواز نہ سن سکیں، میری آواز آپ کی سماعتوں تک نہ جا سکے. اس ڈیجیٹل فائر وال کے اثرات کو زائل کرنے کے لیے یہ انتہائی ضروری ہے آپ سب دوست. اسی لیے میں آپ سے گزارش بھی کر رہا ہوں اس چینل کو سبسکرائب کریں، حق صداقت کے سفر میں طارق خان کے ہم سفر بنیں. چینل کو نہ صرف آپ سبسکرائب کریں، میں دیکھتا ہوں اچھا بہت سے دوست مجھے دیکھتے ہیں بھول جاتے ہیں، لیکن چھوٹا سا کام ہے بھائی، سبسکرائب بٹن دبا دو، اس کے بعد آپ کے سامنے بیل آئیکن آئے گا تو بیل آئیکن بھی ضرور دبا دو تاکہ آپ میرے آنے والے جو ویلاگز ہیں ان کے نوٹیفیکیشن بھی موصول کرتے رہیں. جب آپ چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں تو آپ طارق خان کی یوٹیوب فیملی کا حصہ بن جاتے ہیں. اور میں آپ سے یہ کیا کہتا ہوں بہت ہی میں تھینکفل بھی ہوں. اچھا میں بہت سے دوست ہیں، تھوڑے سے دن ہیں تو کافی سارے سبسکرائبر ڈے بائی ڈے بڑھ رہے ہیں اور میرے ویورز بھی ڈے بائی ڈے بڑھ رہے ہیں. تو میں آپ کا تھینکفل ہوں جن دوستوں نے سبسکرائب کر دیا، جنہوں نے نہیں کیا وہ ضرور سبسکرائب کریں اور کومنٹس بھی لکھا کریں. اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میں اپنے ہر پاکستانی کو، تمام عالم اسلام کو اپنی ہر دعا میں یاد رکھتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کا محفوظ و نگہباں ہو. اس وقت تک اتنا ہی. السلام علیکم.